तुर्की के राष्ट्रपति रजब तैयब एर्दोगन अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे। एक बार फिर राष्ट्रपति ने यूएन में वही पुराने कश्मीर राग को अलापा है। मंगलवार को संयुक्त राष्ट्र महासभा में अपने संबोधन के दौरान एक बार फिर कश्मीर का मुद्दा उठाया। पाकिस्तान का करीबी कहे जाने वाले तुर्की के राष्ट्रपति एर्दोगन ने महासभा परिचर्चा के दौरान कहा, भारत और पाकिस्तान 75 साल पहले अपनी संप्रभुता और आज़ादी स्थापित करने के बाद भी अब तक एक दूसरे के बीच शांति और एकजुटता कायम नहीं कर पाए हैं। इस दौरान एर्दोगन ने कहा कि ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। हम कश्मीर में स्थायी शांति और खुशहाली कायम होने की आशा और कामना करते हैं। वैसे एर्दोगन के अलावा उनके देश के कई दूसरे राजनेता भी कई बार अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को वो फजल की तरफ से सलाम अर्द है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को वो फजल की तरफ से सलाम अर्द है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलनों की मरामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मावलिंचरों की मावलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल हालात से तो आप लोग वाकिफ़ है, देश के भी और देश के बाहर के भी। लेकिन आज आप लोगों को बजा मैं देश के बाहर की खबर ही दूंगा जो हमारे देश से जुड़ी हुई है, हमारे देश से जुड़ी हुई है। अभी जो सुल्तान बने हैं, जो खलीफा बने हैं तुर्की के प्रेसिडेंट रजब तैयब एर्दोगन, जैसे ही खलीफा बन चुके हैं उनके सर पे ताज और हाथ में खुम्बा आया। वो खुम्बे को लेते ही जैसे उनके सुर तो खैर पहले से ही मर्दाना है, मर्द मुजाहिद है, लेकिन अब बड़ी दबा के कर रहे हैं काम। ख़ास कर कश्मीर के मुद्दे के लिए और कश्मीरियों के लिए तो वो खुला बोल रहे हैं, खुला बोल रहे हैं। यहाँ तक कि जीएनओ में भी, यूएन ने भी और अक़वाम मुत्तहिदा की जो मीटिंग हुई यूएनसीसी की, उसमें भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और कश्मीर का मुद्दा छाया रहा। उन्होंने जिस तरीके से उठाया कश्मीरी मुद्दा, ये हमारे लोगों को नापसंद महसूस हुआ, इसलिए ऐसे फालतू के बातें कर रहे हैं। अब उन्होंने एक खलीफा है, वो एक मुसलमान है, वहाँ पे जुल्म तो बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्होंने चाहे किधर भी हो दुनिया में, उन्होंने बर्दाश्त नहीं करते, पहले बोल दिए उन्होंने। रही बात अब जैसा 371 नाखिस करते बोले, जो एक वक्फा हो गया बोल के भी, यानी करने के लिए काम है जो हमारे जुमला मंत्री जो कर रहे हैं, एक जुमले के अलावा कुछ काम आगे नहीं चल रहा। तो अब जाहिरी बात है उन्होंने तो अपना रोल दिखाएंगे, अपना रोल दिखाएंगे, अपने इख्तियारात का सही इस्तेमाल करेंगे, बजाय इस्तेमाल करेंगे, सावधान भी करेंगे, ज़रूरत पड़ी तो काम भी करेंगे। ये समझ में क्यों नहीं आ रहा उनको? ये फालतू बातें जो कर रहा है ये आरएसएस मीडिया, गोदी मीडिया, ये लोग समझते कि इनकी वाहवाही करो, जो इन्हें फेंकते बैठते, जो गलत न्यूज़ें चलाते उसकी तायीद करो, उसकी सपोर्ट करो। जो रजब तैयब एर्दोगन नहीं करते भाई, उन्होंने खुले तौर पे बोल दिए ये सही तरीके से इसका मसला हल करो। हमारे भारत और पड़ोस के 75 साल का से ज़्यादा वक्फा हो गया, लेकिन आज तक भी ताल्लुकात बहाल नहीं हुए। दोनों में रंजिशें और इख्तलाफात बढ़ चढ़ के रहते। उन्होंने एक एक बात जो बोले कोई गलत नहीं बोले, हर दो के फ़ायदेमंद की बात कर रहे हो, हर दो के लिए अच्छी बात कर रहे हो, कोई गलत नहीं है। अब रही बात जो ये गोदी मीडिया जो भी है, ये नस्ल हराम मीडिया जो है, ये आतंकी मीडिया, जिस तरीके से उनके बारे में जो आप शब्द इस्तेमाल कर रही, अगर से उनको मालूम हुआ तो फिर जो है तो तुम्हारी सारी दुनिया से ही पाबंदी आयद हो जाती। तुम्हारी दुनिया में कहीं पे भी न्यूज़ बोलने या न्यूज़ सुनने के भी काबिल के नहीं रहते तुम्हारे को। वैसा करके छोड़ देते हो ना मर्दों में शुमार रहता ना तुम्हारे, ना बीच के लोगों में शामिल रहते तुम, हर दो से बिल्कुल ख़त्म हो जाते। रही बात मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, आप लोगों को ये मैं वजह यही कहूँगा आप लोगों को
جس طریقے سے جو رویہ اختیار کیے ہوئے ہے رجب طیب اردگان، کشمیر کا مسئلہ حل کرو بول رہے ہیں انہوں، جو ایک ٹائم سے جو کشمیری عوام کو چاہیے، کشمیری عوام کے مطابق اس کو حل کرو، کوئی زبردستی مت تھوپو۔ ان کا کہنے کا مطلب یہ، انہوں یہ نہیں بول رہے کہ چلو بھائی اس کے ساتھ ایسا کر دو ویسا کر دو، نہیں، انہوں بول رہے ہیں کہ جو ہے اس کا حل نکالو، وہاں کی عوام کے لیے بہتری جو ہے، عوام جو چاہتی ہے اس پہ کام کرو۔ یہ بات اگرچہ بول رہے ہیں انہوں تو وجہ حق ہے وہ بات بولنے کا، اور ان کو بولنا بھی پڑتا، آپ خاموش نہیں پڑ سکتے انہوں، کیونکہ ذمہ داری لے رکھی ہے انہوں ذمہ داری لے رکھی ہے، اب ان کو بولنا بھی پڑتا، کرنا بھی پڑتا، سمجھے؟ کیونکہ اب اس وقت انہوں خلیفہ ہے، خلیفہ کا کیا کام بنتا، کیا رول ہوتا، ہم سے زیادہ انہوں جانتے ہیں، اس لیے ان کے اوپر ایسے اپشبد استعمال کرنے سے پہلے اپنی حد میں رہو، اپنے شبدوں کا صحیح استعمال کرو، اگرچہ گندگی برپا کریں گے تم تو تمہارے گندگی سے ہی انت ہوگا تمہارا، بات یاد رکھو۔ رہی بات رجب طیب اردگان نے کھلے طور پر کشمیر کا اور بابری مسجد کا مدعا پھر اٹھایا، جبکہ بابری مسجد کا تو ابھی کام چل رہا ہے، وہ لوگ 6 مہینے کا ٹائم مانگے ہیں، جو کہ دے چکے ہیں، اور خاموشی بھی اختیار کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ ایک مرتبہ وقت دے دینے کے بعد اس کے بعد کوئی چیز کرنا یا کوئی کارروائی کرنا غلط بات ہوتی۔ ہاں لیکن یہ ذکر کرنا ضروری بھی ہے، کیونکہ یہ لوگ بھول جاتے، انہوں جو بولتے اس کے اوپر سے ہٹ جاتے، میں نہیں بولا، میں کب بولا تھا، بولے ایسی بات رہتی، کیونکہ یہ نشہ کرنے والے لوگ ہیں نا بھائی، کچی مارنے والے، تو ان کی نہ زبان کا کوئی بھروسہ نہ ان کا کوئی بھروسہ، کیونکہ ان کا کام ہی ہے قوم کو گمراہ کرنا، عوام کو گمراہ کرنا، بیوقوفی کی باتیں کرنا، ان کا یہ دھندا بن گیا۔ لیکن اب یہ زیادہ دن تک یہ دھندا چلنے والا نہیں ہے، کیونکہ اس کی روک لگا چکے ہیں۔ خلیفہ بننے سے پہلے ہی رجب طیب اردگان نے جو کارنامے انجام دیے ہیں وہ سب کے سامنے ہیں، وہ میرے کو بتانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اور جو بولتے سو کرتے انہوں، یہ ایک چیز بھی ہے، جو بول دیے سو کر دیے، یہ ایک حقیقت ہے، یہ ایک سچائی ہے۔ تو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیو، آپ لوگ یہ جاننا بہت ضروری ہے، یہ سننا بہت ضروری ہے، جو حالات بنے ہوئے ہیں کس طرف کروٹ بدلتے ہیں، یہ ہم کو دیکھنے والی بات ہے۔ رہی بات رجب طیب اردگان کی، یہ مرد مجاہد شیر اسلام ہے، اور یہ کسی کے اوپر، کوئی مسلمان کے اوپر ظلم ہو وہ برداشت نہیں کرتے۔ اب ان کی نظر میں ایک ہے 371 کشمیر کا، دوسرا ہے بابری مسجد کا، یہ کھلے طور پہ بول دیے انہوں، یہ کھلے طور پہ بول دیے، یہ بھی کہہ دیے دنیا نے جو کیے ہیں مسلمانوں کو لے کر، وہ ساری چیزیں ان کے دل پہ گھاؤ کے ویسا، ایک زخم کے ویسا دے دیے ہیں، لیکن پھر بھی وہ زخم جبھی بھرے گا جب بابری مسجد تیار ہو جائے گی، اور CAA NRC کا مسئلہ حل ہو جائے گا، تیسرا کشمیر میں 371 ناقص ہو جائے گا، تو یہ سارے چیزوں کی پوری طریقے سے نہ صحیح لیکن کچھ حد تک بھرنے کا کام کرے گی، جو کھڈا بنے ہوا ہے وہ کھڈا بھرنے کا کام کرے گی، یہ کہنا تھا رجب طیب اردگان کا، جو کہ ایک بہت اچھی بات ہے، یعنی ایک پر امن طریقے سے حل چاہ رہے ہیں انہوں ہر چیز کا، اور جو بول رہے ہیں سو کر رہے ہیں انہوں، اور جو ہو رہی ہے زیادت تو اس کے اوپر بول رہے ہیں انہوں، کرو مت سنو مت، زیادتی کرو مت سنو مت، جو حق ہے حق ہے، جو سچ ہے وہ سچ ہے۔ بہرحال میرے عزیز دوستو، میرے بھائیو، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اذان کا ٹائم ہو رہا، نماز کا ٹائم ہو رہا، آپ کا بھائی اجازت چاہتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔